बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं MTL और आप देख रहे हैं MTL टीवी। आज हम जो गुफ्तगू करेंगे, सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि पाकिस्तान का 2024-25 का वफाकी बजट गुज़िश्ता रोज़ मंजूर करा लिया गया। इसके बारे में वज़ीर आज़म साहब ने कम से कम यहाँ उन्होंने बड़ी दयानतदाराना तरीके से अपनी गुफ्तगू की कि ये हमारा बजट नहीं बल्कि ये IMF का बजट है। IMF या अमेरिका, ये कहीं पर भी किसी भी मुल्क में ये तरक्की नहीं चाहते। करप्शन का खात्मा करना चाहते हैं, लेकिन उसके लिए लोगों को कभी भी सजा नहीं दिलाते, क्योंकि करप्ट ना सिर्फ जो चोर होते हैं, जो डकैतियां मारते हैं, जो लूट मार करते हैं, वो जब कानून के तहत फंसते हैं तो उन्हें रास्ता दिलाने के लिए भी अमेरिका ही आगे आता है। अब आप देख लीजिए कि अमेरिका ही ने जनरल परवेज मुशर्रफ से पर दबाव डालकर उस वक्त बेनज़ीर आसिफ अली जरदारी, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए NRO मंजूर कराया। वरना अगर IMF और अमेरिका इतने ही बाएतमाद हैं और इतने ही ईमानदार हैं और इतने ही हमसे मुखलिस हैं, तो उन्हें तो चाहिए था कि मुल्क में इस तरह की करप्ट सियासी क़यादत को सिस्टम से बाहर निकाल दें। लेकिन सिस्टम में रहकर ये लोग उनके मफादात का था। इसमें बहुत से लोग, तो हमारे जनरल बाजवा जैसे लोग भी आ जाते हैं, जो अपनी ताकत और अपने ताल्लुक का आगाज जो है वो इस्तेमाल जो है वो करते हैं अमेरिका। अब आप खुद ही देख लीजिए कि हम 20 मरतबा इस बात का जिक्र कर चुके हैं कि पाकिस्तान के मसाइल जो एनर्जी के मसाइल हैं, हम सस्ती तवानाई ईरानी गैस पाइपलाइन के ज़रिए हासिल कर सकते हैं, लेकिन अमेरिका हमें इजाज़त नहीं दे रहा। 10-12 साल हो चुके, ईरान अपने हिस्से का काम मुकम्मल कर चुका, पाइपलाइन बिछा चुका, लेकिन हमें इजाज़त नहीं है कि हम अपने हिस्से की पाइपलाइन बिछाएं और उस गैस को इस्तेमाल में लाएं। इसी तरह अगर हम ये देखें कि जी अमेरिका जो है वो हम जैसे ममालिक, पाकिस्तान जैसे ममालिक, जिनकी क़यादत जो है, सियासी क़यादत करप्ट होती है, उन पर अपना कंट्रोल बेहतर अंदाज में कर सकते हैं। और अगर कोई दयानतदार और ईमानदार लीडर इस मुल्क में आ जाए तो फिर उसे काम करने का मौका नहीं दिया जाता, इस कौम की तकदीर बदलने का मौका नहीं दिया जाता। गुज़िश्ता रोज़ मुस्तफ़ा कमाल और फैसल वाउला, इनकी पेशी थी तौहीन अदालत केस में। इन्होंने माफ़ी मांगी, गैर मशरूत माफ़ी मांगी, और उसके बाद इन्हें कल माफ़ी दे दी। मुझे हैरत होती है कि जब 180 डिग्री के टर्न पर आप 180 डिग्री का टर्न ले लें कि आप जा रहे थे मशरिक की तरफ पर, फौरन मुड़ गए मगरिब। फैसल वाउला साहब वही हैं जिन्होंने पगड़ियों से फुटबॉल खेलने का, जजों की पगड़ियों से, इसका मतलब ये है कि जज तो पगड़ी पहनते नहीं हैं, पगड़ी का मतलब उनके सर, यानी ये जजों के सरों से फुटबॉल खेलने का पैगाम दे रहे थे। और उसके बाद भी इन्होंने बवांगे दहल ऐलान फरमाया कि मैं कभी माफ़ी नहीं मांगूंगा, मर जाऊंगा लेकिन माफ़ी नहीं मांगूंगा। लेकिन एक पेशी में उनके नानी उन्हें याद आ गई।
ایک دفعہ نہیں کئی مرتبہ معافی مانگی اور انہوں نے جج صاحبان کو سجدہ شکر ادا کیا. کتنی بڑی منافقت ہے ہماری. ہم منافقت کی انتہاؤں کو پہنچے. مصطفیٰ کمال نے بھی یہی کیا. اور ان دونوں کے پیچھے جو قوتیں ہیں وہ تمام لوگ جانتے ہیں کہ وہ کون لوگ ہیں جو انہیں سپورٹ کرتے ہیں, جو انہیں یہاں تک لے کر آئے. جب مصطفیٰ کمال باہر سے تشریف لائے 2013 میں غالباً, تو انہوں نے آ کر الطاف حسین کے خلاف جس طرح کی گفتگو فرمانا شروع کی, اس وقت اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ کسی کی شہ پر یہ سب کر رہے ہیں. بہرحال کل دونوں نے غیر مشروط معافی مانگی اور چیف جسٹس قاضی فائز انصاری انہیں معاف فرما دیا. امریکی کانگریس نے پاکستانی نظام الیکشن یا انتخابات کے نظام کو جس طرح تنقید کا نشانہ بنایا, ہم لوگ سمجھ ہی نہیں سکے اور ہماری قومی اسمبلی نے گزشتہ روز اس کے خلاف ایک قرارداد پاس کر. کیا ہی کہنے, ہمارے لوگ اتنے جاہل ہیں. ہماری قومی اسمبلی مقابلہ کر رہی ہے امریکی ایوان نمائندگان کا, اور وہ تقریباً ایک یونینیمس اتفاق رائے سے پاس ہونے والی تھی, کیونکہ 368 نے اس کے حق میں ووٹ دیا اور 7 نے اس کے خلاف. اس پر بڑا واویلا مچایا گیا اور مچایا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اپنی لابنگ فرم کے ذریعے یہ سب کروایا ہے. چلے آپ کی بات مان لیتے ہیں, یہ ہوا ہوگا, لیکن آپ کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ آپ لوگ بھی تو لابنگ کرتے رہے. آپ لوگ اس میں سے بچ کیوں نہیں سکے؟ کچھ تو ہے. اور پھر جس انداز میں ہماری قرارداد پاس کی گئی, اس میں تو ایک بہت ہی بڑا ہنگامہ ہوا. اس میں عیاں ہو گئی ہماری نیتیں, ہمارا نظام انتخاب, ہمارا نظام انصاف. بہرحال یہ چیزیں چلتی رہیں گی اور ہم دیکھتے رہیں گے تماشائے اہل کرام. آج اگر ہم دیکھیں کہ جن باتوں پر ہم گفتگو کرنا چاہ رہے ہیں, ان میں ایک چیز ہے, چائنا اور یو اے ای نے پاکستان میں سیاسی استحکام کی خواہش کا اظہار کر دیا. وہ خواہاں ہیں. ظاہر ہے جو بھی ملک, جو بھی ادارہ, جو بھی گروپ اس ملک میں سرمایہ کرے گا, کہیں پہ بھی سرمایہ کرے گا, سرمایہ کاری کرے گا, تو وہ چاہے گا کہ ان کے سرمایہ کا تحفظ. اور دوسری بات کہ مولانا فضل الرحمان نے تو جس طرح کی گفتگو فرمائی گزشتہ روز, اسے تو دہرانا کم از کم میرے بس میں نہیں ہے. وہاں ہمارے پر جلتے ہیں. لیکن یہ پیغام اسٹیبلشمنٹ کے لیے مولانا کا بہت واضح ہے, اور یہ سوچنا بھی ہماری اسٹیبلشمنٹ کا کام ہے کہ اب وہ کس طرح اس دلدل سے باہر نکلے. وہ اب اس دلدل میں اس طرح پھنس چکی ہے کہ وہ کوشش کرتی ہے باہر نکلنے کی تو مزید پھنس جاتی ہے. بہرحال مولانا فضل الرحمان نے دورہ چین کو جو تھا وزیر اعظم کا, اسے بھی ناکام قرار دیا. اور سب سے اہم بات جو وزیر اعظم نے گزشتہ روز ایک اپنے خطاب میں فرمایا کہ پی ٹی آئی ہم سے بات چیت کر لے, ہم آپ کو رہا کر دیں گے عمران خان کو. عقل کے اندھے, اگر پی ٹی آئی نے بات چیت کرنی ہوتی, عمران خان نے بات چیت کرنی ہوتی, تو وہ آپ سے کیوں کرتا؟ وہ تو کہتے ہیں ہمیں قانون کے مطابق ہمارے کیس چلائیں, جو فیصلے ہوتے ہیں وہ آپ کروا لیں. لیکن جس طرح نکاح کیس کا کل فیصلہ سنایا گیا, انتہائی معیوب, اور یہ ہم اپنی ملک, اپنی قوم, اپنے مذہب, اپنے دین کا مذاق دنیا بھر میں اڑا رہے ہیں کہ ہم یہ چاہتے ہی نہیں کہ ہمارا ملک ایک باعزت ملک بن کر دنیا میں ترقی کرے. بھیک مانگنا ہمارا شعار. عمران خان کے خلاف کچھ نہیں ملا تو توشہ خانہ, سائفر, غیر شرعی نکاح,
اور तज़हीक करना, तज़लील करने की कोशिश करना, ताकि वो दबाव में आए, खौफज़दा। और वो शख्स जिसे ये कहते हैं कि हम खौफज़दा कर देंगे, वो इनसे खौफज़दा होने वाला नहीं है। और ये हमारी इस्टेब्लिशमेंट की, मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट की सबसे बड़ी मुश्किल मरहला है, क्योंकि उन्होंने आज तक जिस तरह के सियासी लीडरों से डील किया था, वो इमरान खान नहीं थे, वो जरदारी थे, वो शरीफ फैमिली थे, जिन्होंने इस मुल्क का अरबों रुपए, अरबों हाँ अरब रुपए लूटा और अपनी दुनिया भर में जायदाद बनाई। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।